अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इनसाइड 247 न्यूज़ के नए वीलॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी और आज हम दो मुख्तलिफ मौज़ूआत पे बात करेंगे। सबसे पहले पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो इजाफा हुआ उसके हवाले से बात करेंगे और दूसरा जो है वो इमरान खान साहब की सिक्योरिटी के ऊपर होने वाले जो सरकारी अखराजात हैं उसके हवाले से भी आपको आगाह करेंगे। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और जो पहला मौजू है हमारा वो है पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। हुकूमत ने अगले 15 दिन के लिए यानी 15 सितंबर तक जो है वो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में पेट्रोल के ऊपर 2 रुपये 7 पैसे, डीजल के ऊपर 2 रुपये 99 पैसे फी लीटर, जबकि जो मिट्टी का तेल है उसके ऊपर 10 रुपये और 90 पैसे के करीब फी लीटर, और जबकि जो लाइट स्पीड डीजल है उसकी कीमत में 9 रुपये 79 पैसे जो है उसका इजाफा किया है। अब आवाम में एक मायूसी फैली है इन कीमतों में इजाफे के बाद, क्योंकि आवाम ये तवक्को कर रहे थे, लोग ये तवक्को कर रहे थे कि क्योंकि आलमी मंडी में कीमतें कम हुई हैं और उसके साथ साथ रुपए की कदर में भी बेहतरी आई है डॉलर के मुकाबले में, तो उसका जो बेनिफिट है, उसके जो फ़ायदे हैं वो लोगों तक पहुँचेंगे और पेट्रोलियम कीमतें जो हैं, मसनूआत की जो कीमतें हैं उसके अंदर कमी आएगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब ऐसा क्यों नहीं हुआ, उसके 3 बुनियादी वजूहात हैं। एक तो ये कि हुकूमत जो है वो 14 से 15 रुपए लीटर पेट्रोल की कीमत कम कर सकती थी, लेकिन हुकूमत ने 17 रुपए फी लीटर जो है वो पेट्रोलियम लेवी लगाई है पेट्रोल के ऊपर, जिसकी वजह से जो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी है जो कि IMF के साथ हुकूमत ने मुआहदा किया उसके तहत जो लगाई, उसके नतीजे में बजाय इसके कि 14-15 रुपये पेट्रोल सस्ता होता, उसकी कीमत 2 रुपये 7 पैसे बढ़ गई। जबकि डीजल के ऊपर हुकूमत ने 10 रुपये से जो डेवलपमेंट लेवी थी उसको 10 रुपये से कम करके 7.5 किया, लेकिन उसकी जो कीमत थी और रिफाइनरी और वो सारा उसके अंदर डाल के तो उसके अंदर जो है 2 रुपये 99 पैसे का इजाफा हो गया, इसके बावजूद कि उसके ऊपर पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी की कीमत में कमी हुई। तो ये जो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी है और उसके साथ साथ GST और दीगर टैक्सेस हैं पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर, IMF के मुआहदे के तहत इसमें मुसलसल इजाफा होना है अगले 4 माह तक, और इसलिए हुकूमत अगर आलमी मंडी में पेट्रोलियम की कीमतें कम भी होती हैं पेट्रोल की, तो हुकूमत उसका फ़ायदा जो है वो लोगों को उस हद तक नहीं पहुंचा पाएगी, क्योंकि हुकूमत ने GST भी लगाना है और हुकूमत ने डेवलपमेंट लेवी को बतदरीज उसके अंदर इजाफा करते करते उसको 50 रुपये फी लीटर के ऊपर लेके जाना है। तो एक तो ये बड़ी वजह है जो IMF का मुआहदा है, और ये मुआहदा इस हुकूमत ने साइन नहीं किया, ये मुआहदा जो है ये किया था तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने, जो कि अब आवाम के हकूक़ की सबसे बड़ी चैम्पियन बनती है। और उसके जो मुख्तलिफ रहनुमा हैं वो ये कहते हैं कि हम IMF डील की इसलिए मुखालफत कर रहे हैं क्योंकि इससे आवाम के जो मौशी हकूक़ हैं उसको जो है नुकसान पहुँचने का खदशा है। हम आवाम के मौशी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहते हैं, जबकि ये मुआहदा खुद IMF के साथ PTI की हुकूमत ने किया था और जिसके ऊपर ये मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत अमल कर रही है। दूसरी जो वजह है वो है कि जो रुपए की कदर है उसमें उस हद तक कमी नहीं आई अब तक डॉलर के मुकाबले में, कि उसके अंदर अगर बड़ी कमी आती है और वो जो कीमत है, जो कदर है रुपए की डॉलर के मुकाबले में, अगर वो वापस आ जाए 180-90 के दरमियान, तो फिर हुकूमत इस पोजीशन में होगी कि 15 से 20 रुपये जो लीटर है डीजल पेट्रोल की कीमत उसके अंदर कमी कर सके या इससे ज़्यादा भी कमी कर सके, इसके बावजूद कि हुकूमत ने उसके ऊपर डेवलपमेंट लेवी और बाकी टैक्सेस लगाने हैं। जब तक रुपए की कदर मज़ीद मुस्तहकम नहीं होती और ये 200 रुपये से नीचे नहीं आती, उस वक्त तक कम इम्कान है कि हुकूमत जो आलमी मंडी में कीमतों में कमी है तेल की उसका फ़ायदा आवाम तक मुंतकिल कर सके। तीसरी जो वजह है पेट्रोलियम मसनूआत में की कीमतों में कमी ना होने की, वो है जो कंजम्पशन है, जो खपत है। हुकूमत को ख़तरा ये है और हुकूमत की पॉलिसी ये है कि हमने इंपोर्ट्स को कंट्रोल करना है, और हुकूमत ने 45% इंपोर्ट्स जो है जुलाई में कम की। हुकूमत अगस्त में, सितंबर, अक्टूबर में इन महीनों में हुकूमत ये चाहती है कि जो इंपोर्ट्स है उसको डिस्करेज किया जाए, उसको कम से कम सतह पे लाया जाए, और पेट्रोल जो है, जो हम क्रूड ऑयल मंगवाते हैं, खाम तेल मंगवाते हैं, ये सबसे बड़ा एक सिंगल आइटम है इंपोर्ट की जिसके ऊपर पाकिस्तान सबसे ज़्यादा ज़रिए मुबादला खर्च करता है। और हुकूमत जो है वो नहीं चाहती कि पेट्रोलियम कीमतों में एक बड़ी कमी के बाद फिर उसकी खपत में इजाफा हो। हुकूमत ने बड़ी मुश्किल से कीमतें बढ़ा के जो है उसकी खपत को कम किया है,
اس کی کنزمپشن کو کم کیا. تو حکومت نہیں چاہتی ہے کہ اس کی کھپت میں اضافہ ہو جس کے بعد پھر امپورٹ بل میں اضافہ ہو. تو یہ تیسری وجہ ہے جس کی وجہ سے حکومت, یہ 3 وہ وجوہات ہیں بڑی جس کی وجہ سے حکومت ابھی تک جو فائدہ ہے عالمی منڈی میں پیٹرولیم کی قیمتیں کم ہونے کا اور تھوڑی بہت جو ڈالر کی قدر کم ہوئی اور روپے کی قدر بڑھی ہے, اس کا جو فائدہ ہے وہ عام لوگوں تک ابھی تک نہیں پہنچ پا رہا. اور یہ صورتحال لگتا ایسے ہے کہ اگلے چند ماہ تک برقرار رہ سکتی ہے. دوسرا جو ایشو جس کے اوپر ہم بات کریں, یہ بات درست ہے, دوسرے ایشو پہ جانے سے پہلے یہ بات درست ہے کہ اس وقت مہنگائی کی شرح پاکستان کی بلند ترین ہے. پیٹرول جو ٹماٹر ہے اور جو پیاز ہے اس کی قیمتوں نے لوگوں کی چیخیں نکلوا دی ہیں. یہ وہ 2 آئٹمز ہیں ہماری سبزیوں کی جو کہ ہماری روزمرہ جو کوکنگ ہے اس کا لازمی حصہ ہے. مطلب پیاز کے بغیر اور ٹماٹر کے بغیر کوکنگ کا تصور نہیں ہے پاکستان میں. آپ کوئی بھی چیز بنانا چاہتے ہیں تو یہ 2 چیزیں تو لازمی ہیں, اور یہ دونوں کی قیمتوں میں 4, 5, 6, 7 گنا اضافہ ہو چکا ہے, بلکہ اس سے بھی زیادہ اضافہ ہو چکا ہے. جو 50-60 روپے یا 70 روپے کلو ٹماٹر تھے وہ اب 400 روپے 350 روپے کلو بک رہے ہیں. جو پیاز 40-50 روپے کلو تھا اب وہ 300-350 روپے تک فروخت ہو رہا ہے. اس لیے حکومت نے اجازت دے دی ہے ایران اور افغانستان سے ٹماٹر اور پیاز منگوانے کی تاکہ اس کی قیمتوں میں کمی لائی جا سکے. اور یہ جو مہنگائی ہے, ہم نے پہلے بھی یہ بات کی تھی اپنے پچھلے ویلاگ میں کہ یہ ابھی مہنگائی کی جو شرح ہے, مہنگائی اس سطح پہ برقرار رہے گی. عوام کو بھی مہنگائی کے حوالے سے بہت زیادہ مشکلات میں اضافہ ہوگا, اور اس میں منافع خور جو ہے وہ بھی اپنا کردار ادا کر رہے ہیں, نجائز منافع خوری کر رہے ہیں. اور یہ جو کرائسس ہے, یہ جو بحران ہے جس میں پاکستان کے کروڑوں لوگ اس میں مبتلا ہیں, وہ اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں اور اپنے منافعوں میں اور دولت میں اضافہ کر رہے ہیں. دوسرا جو ایشو جس کے اوپر ہم نے بات کرنی وہ ہے تحریک انصاف کے چیئرمین اور سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کی جو سیکیورٹی کے اوپر اٹھنے والے اخراجات ہیں. جو اسلام آباد کے آئی جی ہیں انہوں نے سینٹ کی کمیٹی باہر داخلہ کو یہ بتایا کہ عمران خان صاحب کی جو سیکیورٹی ہے اس کے اوپر 2 کروڑ روپے ماہانہ حکومت پاکستان کے خرچ ہو رہے ہیں. میرے اور آپ کے جو ٹیکسوں کا پیسہ حکومت کے پاس جاتا ہے اس میں سے 2 کروڑ روپیہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کی سیکیورٹی کے اوپر خرچ ہو رہا ہے. 266 پولیس اہلکار اور افسران اس وقت ڈپیوٹ ہیں, تعینات ہیں سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کو تحفظ دینے کے لیے, ان کی جان کی حفاظت کرنے کے لیے. جبکہ جو باقی سابقہ وزراء اعظم زندہ ہیں اس وقت ہیں پاکستان میں, جن میں جناب شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں, یوسف رضا گیلانی صاحب ہیں, راجہ پرویز اشرف صاحب ہیں اور چودھری شجاعت حسین صاحب ہیں, ان کو 5 پولیس اہلکاروں کی سہولت میسر ہے. مطلب یہ بھی سابق وزیر اعظم ہیں, ان کو 5 پولیس والے ملتے ہیں, جبکہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کی تحفظ کے لیے 266 پولیس والے اس وقت تعینات ہیں اور 2 کروڑ روپیہ ماہانہ حکومت پاکستان خرچ کر رہی ہے. اور اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ ان کی جان کو خطرہ ہے, جبکہ ان کے پاس پرائیویٹ سیکیورٹی گارڈز بھی ہیں, لیکن اس کے باوجود حکومت سرکاری خزانے سے یہ پیسہ خرچ کر رہی ہے. اور عمران خان صاحب کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ اشرافیہ کے خلاف ہیں, وہ پروٹوکول کے خلاف ہیں, وہ جو شاہانہ زندگی ہے, طرز زندگی ہے پاکستان کی اشرافیہ کی, وہ اس کے خلاف ہے. اس کے باوجود وہ 2 کروڑ روپے ماہانہ ان کی ذاتی تحفظ اور سیکیورٹی کے اوپر خرچ ہو رہے ہیں, جو میری اور آپ کی جیبوں سے ٹیکسوں کی نام پہ حکومت جو ہے وہ ہم سے لیتی ہے. تو یہ اس کے اوپر حکومت کو غور کرنا چاہیے. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ 200 ان کی جان کو خطرہ ہے, ان کی سیکیورٹی ٹائٹ کریں, ان کی سیکیورٹی بہتر کریں, ان کی جو روز وہ جلسے کرتے ہیں ان کے اندر کمی کریں, ان کی نقل و حرکت میں کمی کریں. لیکن یہ کوئی جواز نہیں ہے کہ آپ 266 جو پولیس والے ہیں وہ ڈپیوٹ کر دیں. تو یہ عمران خان صاحب کو سوچنا چاہیے اس کے حوالے سے, اور تحریک انصاف کو بھی, یا وہ دعویٰ نہ کریں سادگی کا اور دوسروں سے مختلف ہونے کا, یا پھر عملی طور پہ ثابت کریں. بہت شکریہ, آج کے لیے اتنا ہی.